अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब दोस्त? खैरियत से हैं? ठीक हैं? डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाज़िर है। टर्की में जो अर्थक्वेक आया है ज़लज़ला, उसकी तबाहकारी जारी है। न्यूज़ जो आ रही हैं बहुत ही हॉरिबल हैं और अभी तक पता चला है कि मोर देन 5000 पीपल हैव लॉस्ट देयर लाइफ। जो और नुकसान हुआ है जिसमें ज़ाहिर है इमारतें गिरी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, ज़ख्मी लोग बहुत ज़्यादा हैं, वो उसका भी तो बाद में ही पता चलेगा। What we can expect is कि it would be a lot more than we are seeing right now. तो इसमें सीरिया में भी अभी कुछ और न्यूज़ अपडेट्स आई हैं कि वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ऑलमोस्ट मोर देन 1000 पीपल हैव लॉस्ट देयर लाइफ इन सीरिया। लेबनान, साइप्रस, ये सारा एक लाइन थी जो कि इस अर्थक्वेक की थी, फॉल्ट लाइन जिसे कहते हैं। इसमें लगता ऐसे है कि दूसरे मुल्क जो हैं वो अच्छी एक कारकर्दगी दिखा रहे हैं टर्की की हेल्प करने के हवाले से। बहरहाल बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी तक पाकिस्तान की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया है, कोई रेस्क्यू टीम्स गई हैं वहाँ पे या नहीं, इसका मैं सर्च कर रहा हूँ। मुझे कोई ज़्यादा अपडेट्स नहीं मिल रही इस हवाले से। ज़रूरत इस बात की है कि इस मुसीबत की घड़ी में हम अपने बहन भाइयों का बहुत ज़्यादा साथ दें। पाकिस्तान के हवाले से हम इसलिए भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारा एक्सपीरियंस है इस तरह के डिज़ास्टर्स को मैनेज करने का, और जब कोई कौम एक्सपीरियंस रखती हो तो उसको ज़्यादा आइडिया होता है कि किस तरह आपने ये इस तरह के रेस्क्यू ऑपरेशंस करने हैं। पाकिस्तान में 2005 का जो अर्थक्वेक था, जिसका पहले भी मैंने ज़िक्र किया था कि आई डिड सर्व इन दैट टू। वहाँ पे पाकिस्तानी एजेंसीज़, स्पेसिफ़िकली हमारी आर्म्ड फोर्सेस और बाकी आम लोगों ने भी बहुत ज़्यादा फ़कीदुल मिसाल उसमें किरदार अदा किया था। अगरचे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, बाद में पता चला कि जितनी भी वो एड आई थी उसमें भी बहुत ज़्यादा घपले हुए। वो एक अलहदा डिस्कशन है कि किस तरह से लोग इस तरह के डिज़ास्टर्स से फ़ायदा उठाते हैं। छोटी-छोटी बातों से लोग फ़ायदा उठाते हैं, या तो फिर बड़े वो इंटरनेशनल लेवल के डिज़ास्टर्स होते हैं और इसमें लोग ज़ाहिर है हेल्प करना चाहते हैं, तो उसमें आते हैं, घपले आते हैं। लेकिन फिर भी इसमें गुज़ारिश यही है, हम अपने लेवल पे दुआ कर सकते हैं खुदावंद मुताल से कि खुदा मैनकाइंड के ऊपर रहम करे इंशाल्लाह। और इसमें एक और बहस बार-बार इधर-उधर छिड़ रही है कि जी ये शायद सारी जो है ना, वो अगर खुदा के पास पावर होती तो वो इसको वो रोक लेता। वो एक अलहदा बहस है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू इसका, कि जिसमें इस तरह के जो डिज़ास्टर्स आते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, आइमा ताहिरीन की तरफ से, असहाब किराम की तरफ से कहा गया है कि आप खुदा से दुआ करें और अपने लिए मग़फ़िरत और दूसरों के लिए भी मग़फ़िरत तलब करें, ताकि खुदा रहम करे इंशाअल्लाह, रहमत करे अपनी। बहरहाल इसमें जो एक और वरीसम न्यूज़ आ रही है बार-बार, जो मेरी नज़र से भी गुज़र रही है, सैयद अली हैदर हमारे बहुत ज़बरदस्त जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी इस पे बात की है कि एक ऑर्गनाइज़ेशन है एसएसजीईओएस आई बिलीव। तो ये उनका लोगो यहाँ पे थोड़ा-सा मैं शो कर देता हूँ ट्विटर पे। वो लोग इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा खबर दे रहे हैं कि शायद नेक्स्ट 15 डेज़ में पाकिस्तान और इंडिया में भी इसी तरह की कोई तबाहकार एक्टिविटी होने जा रही है। इसमें जो सैयद अली हैदर ने बताया, मैंने भी इसके ऊपर सर्च की है। फिर रिसर्च तो इसे हम नहीं कहते, ये सर्च होती है, बस हमारे लोग कह देते हैं रिसर्च, क्या हमने यहाँ पे कोई ट्रायल थोड़ी करने। बहरहाल लिटरेचर सर्च होती है ये। तो उनके ये ट्विटर मौजूद हैं जिस पे उन्होंने कुछ रीजन्स डिवाइड किए हुए हैं, और एक रीजन जो उन्होंने डिवाइड किया है इसमें वो ये था, ये टर्की से लेके ऑनवर्ड कुछ उन्होंने और रीजन्स भी इंक्लूड किए थे, लेकिन ये ज़ाहिर है एक एस्टिमेट होता है। जो दूसरा उनका अंदाज़ा इस हवाले से वो ये है कि चाइना से लेकर कुछ एरिया वहाँ पे आ सकता है अर्थक्वेक। जो तीसरा वरीसम है वो पाकिस्तान और इंडिया के एक फ़ॉल्ट लाइन के साथ एक लाइन लगी हुई है उनके अंदाज़े के मुताबिक। सेस्मिक एक्टिविटी को ये लोग मॉनिटर करते हैं, मीन जो ज़मीन का घूमना और ये सारी चीज़ों को। तो इसमें उन लोगों का शायद ये है कि अगले कुछ दिनों में शायद पाकिस्तान और इंडिया में भी इस तरह के ज़लज़ले आ सकते हैं, झटके आ सकते हैं, मैग्नीट्यूड हो सकता है उनकी कम हो। बहरहाल ये पॉसिबिलिटी है। देखें, ये सारी वही फ़ॉल्ट लाइन्स होती हैं कि जो ज़मीन की जो एक्टिविटी है अंदरूनी तौर पर
اس کے اوپر ہوتی ہیں۔ پاکستان کی جو جیو پولیٹیکل اور جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے، اور اس کے بعد پھر جو موسمی تغیرات ہیں اس حوالے سے بھی ہمارا جو ملک ہے وہ ولنریبل کنڈیشن میں ہے۔ ابھی جو یہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے اس کا بھی اس کے اوپر اثر ہو سکتا ہے، اور ہمارا جو کانٹیننٹ کہہ لیں، یہ سب کانٹیننٹ اسپیسیفکلی پاکستان، انڈیا، یہ سارے اس سے افیکٹ ہو سکتے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ پاکستان تو اسپیسیفکلی ہو رہا ہے کیونکہ ہمارے پاس کوئی اس کی پلاننگ نہیں ہے۔ گلوبل وارمنگ کے تحت جو چینجز آ رہی ہیں ہم لوگ اس طرف توجہ ہی نہیں کر رہے، پانی کی کمی ہو رہی ہے، اور اس میں ظاہر ہے ہمارے ہمسایہ ملک کا بھی ہاتھ ہے کہ انہوں نے پانی روکا ہوا ہے پاکستان کا، لیکن ساتھ ساتھ ہمارے اپنے بھی بہت زیادہ اس میں مسائل ہیں کہ ہم لوگ اس طرف توجہ نہیں کر رہے۔ تو اگر ایسا ہونا ہے تو بہرحال خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خداوند متعال اپنے جو ہیومینٹی ہے اور جو مین کائنڈ ہے، خداوند متعال اس پر اپنی رحمت کرے، اور انشاءاللہ خدا کرتا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ ہمیں بھی پریپیئر ہونا چاہیے اس حوالے سے۔ بہت سے جو کنٹریز ہیں جو کہ اس فالٹ لائن پہ ہوتے ہیں، دے ڈو پریپیئر فار دس، جیسے جاپان میں کہتے ہیں کہ بہت زیادہ زلزلے آتے ہیں یا آتے رہے ہیں، تو انہوں نے اپنے جو گھروں کی شیپ ہے اس کو ایک سرٹن طریقے سے بنایا تاکہ اگر اس طرح کا مسئلہ ہو تو اس سے زیادہ نقصان نہ ہو۔ بہرحال اس کو پریونٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ٹرکی جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بلند و بالا عمارات اور باقی سب کچھ، اور جب یہ سارا کچھ گرا تو اس سے بہت زیادہ نقصان، پہلے بھی ان کا 99 میں بلیو تھا اس طرح کا زلزلہ، اور 1939 میں، اور اس کے بعد پھر یہ والا ہوا۔ تو وہاں پہ چونکہ زیادہ رپورٹڈ نہیں ہے اس طرح کی چیزیں، تو ہو سکتا ہے انہوں نے اس طرف توجہ نہ دی ہو، بٹ اسٹل یہ پاسبلٹی کسی بھی جگہ پہ ہو سکتی ہے۔ ایک میں یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ کچھ ظاہر ہے لوگ اس طرح کی جو ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، عجیب عجیب قسم کی تھیوریز آتی ہیں۔ یہ ایک ہمارے چینل ہے جس پہ میں نے یہ دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ شاید یہ زلزلہ آیا نہیں، یہ اس کو پیدا کیا گیا ہے کسی ہارپ ٹیکنالوجی کے ذریعے۔ I don't think there is any reality to such kind of news۔ آپ کو پتہ ہے کہ I believe 2 سال پہلے یو ایس میں ٹیکسس میں ایک بہت ہی سرد قسم کا طوفان آیا تھا کہ جس میں ہر چیز جو ہے وہ جم گئی تھی، تو اس کے اوپر بھی لوگوں نے بڑی، جناب پنڈت جو ہوتے ہیں وہ اس طرح کے بیٹھ جاتے ہیں اور انہوں نے تباہی پھیر دی کہ جناب روحیں نکل رہی ہیں، روحیں واپس، جو یہ طریقہ کار ہوتا ہے، روحیں نکل گئیں، روحیں واپس، ایک سنسنی پھیلائی۔ یار نہیں کرنا چاہیے اس طرح کی بات۔ اگر کوئی سائنٹیفک چیز ہے، جیسے یہ ایس ایس جی اوز نے کچھ اگر بات کی ہے تو ہو سکتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی وہ ہو، ایک سائنٹیفک بیس اس کی ہو، لیکن ایسے ہی اٹھ کے جناب لوگوں کو پریشان کرنا، لوگوں کو یہ کہہ دینا کہ جی بس یہ خود ہی کچھ دوسرے ملک کروا رہے ہیں، اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ اگر یہ ملک اتنے قابل ہوتے، اسپیسیفکلی جو ویسٹرن کنٹریز ہیں کہ جو اس طرح کے زلزلے وہاں پہ وہ کر سکتے ہیں، تو وہ اپنے ملکوں میں جو تباہی ہوتی ہے اس کو بھی وہ روک لیتے۔ یہ پتہ نہیں کہاں کی صورتحال ہے جو ہم لے کے آ جاتے ہیں۔ ابھی یو ایس میں تو ابھی آپ کو پتہ ہے کہ ایک سنو سٹارم آیا ہے بفلو کے ایریا میں اور باقی جگہ پہ، جس میں کوئی سینکڑوں لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے اور بہت سے لوگ افیکٹ ہوئے ہیں۔ تو اگر ان کے پاس اس طرح کی کوئی ٹیکنالوجی ہے تو یہ اپنے ملک میں پریونٹ کر لیں، اگر یہ کریٹ کر سکتے ہیں تو پریونٹ بھی کر سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے اس میں کوئی سچائی نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے جب میڈیا آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے تو کچھ نہ کچھ تو آپ نے کرنا ہی ہوتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ بہرحال جی، دعا کرتے ہیں کہ خداوند متعال تمام مظلومین جہان کو، مستضعفین جہان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جو لوگ پہلے ہی بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں، اب سیریا کے جو امیگرینٹس ہیں، جو لوگ جنگ زدہ علاقے سے ادھر آئے ہیں، ان کے لیے اس طرح کے حالات پیدا ہونا بہت تکلیف دہ ہے۔ خداوند متعال ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔